अच्छा, कभी ये सोचा है कि जैसे फैज़ साहब की कोई नज़म हम सुनते हैं या सादिक़ीन की पेंटिंग देखते हैं, तो क्या वो बस मतलब खूबसूरत अल्फाज हैं या रंग हैं या उनके पीछे कोई गहरी बात भी होती है? हाँ, ये सवाल तो बहुत अहम है। अक्सर लगता है कि बस तफरीह है, लेकिन गहराई में जाएं तो बहुत कुछ मिलता है। बिल्कुल। तो आज ना हम कुछ ऐसे ही मवाद को देख रहे हैं जो ये बताता है कि कम्युनिस्ट नज़रियात यानी वो समाजी इंसाफ और बराबरी वाले ख़यालात, वो सिर्फ सियासत या जलसे जुलूसों तक नहीं रहे। उन्होंने हमारे अदब पर, हमारे आर्ट पर, यहाँ तक कि हमारे सोचने के अंदाज पर भी मतलब काफ़ी गहरे असरात छोड़े हैं। जी। तो आज समझने की कोशिश यही है कि ये जो नज़रियात की जंग थी ना, ये सखाफ़त के मैदान में यानी किताबों में, पेंटिंग्स में, ड्रामों में ये कैसे लड़ी गई? बड़ा दिलचस्प मौजू है। तो आइए थोड़ा तफसील में चलते हैं। ये बात बड़ी अजीब और दिलचस्प है ना कि कैसे सियासी बातें, वो भी इतनी संजीदा किस्म की, वो निकल कर कहानियों में, गज़लों में, ड्रामों में आ गईं। हम्म। एक जो हम मवाद देख रहे थे वो ये कहता है कि ये सिर्फ कोई हुकूमत बदलने या माशी निज़ाम लाने की बात नहीं थी। असल कोशिश थी लोगों के एहसासात को, दुनिया को देखने के उनके नज़रिए को बदलने की। और इस काम के लिए ना फ़न से बेहतर क्या ज़रिया हो सकता था? बिल्कुल। तो ऐसा लगता है कि इनकलाब के सिपाही सिर्फ सड़कों पे नारे नहीं लगा रहे थे, बल्कि कुछ लोग कलम और बुरश उठाकर भी उसी लड़ाई का हिस्सा थे। असल में यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि फन को ही क्यों चुना गया इस काम के लिए। हाँ, ये अहम नुक्ता है। देखिए, इसकी एक वजह तो शायद फन की अपनी नेचर है, उसकी फितरत। फन ना दलील से ज्यादा सीधा दिल पे असर करता है, जज्बात को छेड़ता है। सही। एक अच्छी नज्म या कोई पेंटिंग वो आपके अंदर जो कैफियत पैदा कर सकती है ना, वो शायद घंटों की तकरीर भी ना कर पाए। बात तो सही है। और जो तजरिए हम देख रहे हैं वो भी यही बताते हैं कि जब भी माशरे में कोई बड़ी तब्दीली की लहर उठती है ना, तो जो लिखने वाले होते हैं, जो आर्टिस्ट होते हैं, वो सबसे पहले उसको महसूस करते हैं। वो एक तरह से एंटेना की तरह होते हैं। वो ना सिर्फ लोगों के जज्बात को समझते हैं, बल्कि उन्हें ऐसी शक्ल दे देते हैं कि वो दूसरों को भी जोश दिला सकें। वाह! यानी फन सिर्फ आईना नहीं दिखाता। नहीं, बल्कि वो माशरा बदलने का एक औजार, एक टूल भी बन जाता है। बिल्कुल। और अगर हम इन मवाद को देखें ना जो हमारे पास हैं, तो पता चलता है कि ये कोई छुपी हुई बात नहीं थी। साफ नजर आता है। शायरी में तो खैर आपने फैज साहब का जिक्र किया। इनकलाब, कैदोबंद, जंजीर, सुवेरा, ये सारे इस्तिआरे आम हो गए। जी जी, बिल्कुल। फिर नावलों को देखें तो पहली बार ऐसा हुआ कि मजदूर, किसान, जो बिल्कुल नज़रअंदाज थे पहले, वो कहानियों के हीरो बन गए। उनकी ज़िंदगी की सख्तियाँ, उनकी छोटी छोटी खुशियाँ, उनकी उम्मीदें वो कहानियों का मरकज़ बन गईं। और ख़ास तौर पर वो जो तरक्की पसंद तहरीक थी, उससे जुड़े हुए लिखने वालों ने तो कमाल किया। उन्होंने वो जो पुराना एक तसव्वुर था ना हीरो का, हाँ, बादशाह शहजादे वाला। बिल्कुल, हम्म, उसको चैलेंज किया। हम्म। कहा कि नहीं भाई, असल हीरो तो ये आम आदमी है, जो पसीना बहा रहा है, जो जद्दोजहद कर रहा है। उसकी कहानी सुनाओ। थिएटर में तो और भी बराह रास्त समाजी नाइंसाफियों पर सीधी तनकीद शुरू हो गई। तो मतलब ये फनकार सिर्फ कहानियां नहीं कह रहे थे। नहीं, बिल्कुल नहीं। वो एक तरह से समाजी मुबस्सिर बन गए थे, सोशल कमेंट्री कर रहे थे, एक तरह के एक्टिविस्ट, समाजी कारकुन भी थे। अच्छा। उन्होंने उन लोगों को आवाज दी जिनकी आवाज कहीं नहीं सुनी जाती थी, खास तौर पर इक्तदार की जगहों पर। एक जरिए में खास तौर पर यह बात लिखी है कि कैसे मुसव्विरों ने, पेंटर्स ने अपनी पेंटिंग्स में उन मेहनत करने वालों के, मजदूरों के हाथ, उनके चेहरों के तासुरात, उनकी मुशक्कत, उसको मौजू बनाया। अब ये चीजें पहले आर्ट गैलरियों में कम ही नजर आती थीं, तो ये करना भी अपने आप में एक सियासी कदम था। ये कहना कि भाई ये लोग भी अहम हैं, इनकी जिंदगी भी तवज्जो के लायक है। बात तो है, लेकिन जब फन इतना ताकतवर पैगाम देने लगे, इतनी खुलकर बात करने लगे, तो जाहिर है फिर टकराव तो होता होगा। बिल्कुल, वहीं से तो असल इम्तिहान शुरू होता है। हाँ, यहाँ से ना बात जरा और दिलचस्प हो जाती है। जो मवाद हम देख रहे हैं उसमें इस कश्मकश का भी जिक्र है, यानी नजरियाती फन एक तरफ और दूसरी तरफ रियासी ताकत, हुकूमत, उनके बीच में जो खींचातानी चलती है। जी, ये तो लाजमी था। कई लिखने वालों पर, फनकारों पर पाबंदियां लगीं, उनकी किताबें, उनकी पेंटिंग्स जब्त हुईं, धमकियां मिली, मुश्किलात आईं। एक जरिए में तो एक ऐसे ड्रामे का भी जिक्र है जिस पर पाबंदी लगा दी गई, अच्छा। मगर वो चोरी छुपे स्टेज होता रहा
اور جتنا روکا گیا اتنا ہی شاید وہ اور مقبول ہو گیا۔ یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے، اور یہیں سے یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ جب اتنا دباؤ ہو، سینسرشپ ہو، تو پھر یہ تخلیقی اظہار، یہ آرٹ، یہ اپنا راستہ کیسے نکالتا ہے؟ کیا یہ دب جاتا ہے؟ ہاں، یہ بڑا سوال ہے۔ لیکن تاریخ تو یہی بتاتی ہے کہ فنکار اکثر بہت ذہانت سے کام لیتے ہیں۔ جب آپ سیدھی بات نہیں کہہ سکتے نا، تو آپ اشاروں میں بات کرتے ہیں۔ علامتوں نے؟ بالکل، علامت نگاری، استعارے، اشارے کنائے، ان کا استعمال بہت بڑھ گیا۔ وہ بات کو ایسے پردوں میں کہتے تھے کہ بظاہر پکڑ میں نہ آئے، کوئی الزام نہ لگا سکے۔ مگر سمجھنے والے سمجھ جائیں۔ بالکل، جو سمجھنا چاہتا ہے اس تک پیغام پہنچ جاتا تھا۔ یہ اصل میں فن کی لچک ہے، اس کی مزاحمت کرنے کی، ریزسٹ کرنے کی صلاحیت ہے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ آپ خیال کو تو شاید وقتی طور پر قید کر لیں، مگر وہ جو تخلیقی روح ہوتی ہے نا، اسے مکمل طور پر دبانا، وہ تقریباً ناممکن ہے۔ تو کیا یہ سب قصے کہانیاں ماضی کی باتیں ہیں؟ مطلب یہ جو جد و جہد تھی، یہ جو نظریاتی فن تھا، کیا یہ سب ختم ہو گیا ہے، یا آج بھی ہمیں اپنے آس پاس، شاید فلموں میں، گانوں میں، یا جو سوشل میڈیا ہے، وہاں اس کشمکش کی کوئی شکل نظر آتی ہے؟ دیکھیں، یہ سوال بہت اہم ہے۔ جو مواد ہمیں ملا ہے وہ بھی اس طرف اشارہ کرتا ہے۔ کیا وہ جو بنیادی موضوعات تھے، طاقت کا کھیل، ناانصافی، عام آدمی کی مشکلات، اس کی جد و جہد، کیا وہ آج بھی فن کا حصہ ہیں؟ ہاں، کیا آج بھی آرٹسٹ یہ باتیں کر رہے ہیں؟ شاید طریقے بدل گئے ہیں۔ پہلے کتابیں تھیں، ڈرامے تھے، پینٹنگز تھیں، اب فلمیں ہیں، میوزک ویڈیوز ہیں، ویب سیریز ہیں، میمز ہیں، پلیٹ فارم نئے آ گئے۔ ٹھیک۔ اگر ہم ذرا بڑے پیمانے پر دیکھیں نا، تو یقیناً تبدیلیاں تو آئی ہیں۔ ٹیکنالوجی بدل گئی ہے، گلوبلائزیشن ہے، پھر یہ کمرشلزم کا بہت دباؤ ہے فن پر۔ ہاں، یہ تو ہے۔ لیکن وہ جو بنیادی سوال تھا نا، کیا آج کا فنکار بھی معاشرے کے مسئلوں پر آواز اٹھا رہا ہے؟ کیا اسے بھی کسی نہ کسی قسم کے دباؤ کا سامنا ہے؟ اچھا، کیسا دباؤ؟ ہو سکتا ہے اب وہ ریاستی سینسرشپ ویسی نہ ہو جیسی پہلے تھی، اگرچہ وہ بھی کہیں نہ کہیں موجود ہے، لیکن اب شاید مارکیٹ کا دباؤ زیادہ ہو۔ یعنی کیا بکے گا، کیا نہیں؟ بالکل، یا پھر عوامی رائے کا دباؤ، سوشل میڈیا ٹرولنگ کا ڈر۔ تو دباؤ کی شکلیں بدل گئی ہیں، لیکن جو مواد ہم دیکھ رہے ہیں وہ یہ تاثر دیتا ہے کہ فن اور طاقت کے بیچ وہ جو ایک بنیادی رشتہ ہے نا، وہ ابھی بھی قائم ہے۔ جی، وہ قائم رہتا ہے، بس اس کی شکلیں بدلتی رہتی ہیں۔ وہ جو ثقافتی محراث پر کشمکش ہے، وہ کسی نہ کسی صورت میں آج بھی جاری ہے۔ تو اگر ہم ساری بات کو سمیٹیں تو خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ کمیونسٹ نظریات کا جو اثر تھا وہ صرف سیاسی نعروں یا پارٹیوں تک نہیں رہا۔ نہیں، اس سے کہیں گہرا تھا۔ ہاں، وہ ہماری ثقافت میں، ہمارے فنون میں، ہمارے ادب میں بہت گہرائی تک اترا۔ اس نے نہ صرف ہمارے تخلیقی اظہار کو نئی راہیں دکھائیں، نئے موضوعات دیے، بلکہ اسے طاقت کے جو مراکز تھے ان سے ٹکرایا بھی۔ جی بالکل۔ اور اس سارے تجربے نے یہ بھی دکھایا کہ فن صرف دل بہلانے کی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ نظریاتی جنگ کا، خیالات کی جنگ کا ایک بہت اہم میدان بن سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک نکتہ اور بھی ہے جو قابل غور ہے، وہ ہے فن کی طاقت اور اس کی حد بھی۔ اچھا، مطلب یہ کہ کیا آرٹ، کیا ادب واقعی دنیا بدل سکتا ہے، یا یہ صرف سوال اٹھا سکتا ہے، لوگوں کو سوچنے پر مجبور کر سکتا ہے، ان میں احساس جگا سکتا ہے، لیکن اصل تبدیلی لانے کے لیے کچھ اور بھی چاہیے؟ یہ ایک الگ بحث ہے۔ جی، یہ وہ بحث ہے جو اس سارے تجزیے سے نکلتی ہے، اور اس کا کوئی سیدھا سادہ جواب نہیں ہے۔ فن کی اپنی طاقت ہے، لیکن شاید اس کی کچھ حدیں بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آج کے لیے ایک آخری سوال جو یہ سارا مواد پڑھتے ہوئے، یہ گفتگو کرتے ہوئے ذہن میں بار بار آ رہا ہے جی، کہ کیا آج کا فن، جو ہمیں اکثر لگتا ہے کہ بس کمرشل ہو گیا ہے یا بہت سطحی تفریح تک محدود ہو گیا ہے، کیا اس میں اب بھی وہ صلاحیت ہے کہ وہ دوبارہ معاشرے کی حقیقی آواز بن سکے، اس کا ضمیر بن سکے؟ امید ہے آپ کو یہ دلچسپ لگی ہوگی۔ اگر آپ ایسی مزید گہری گفتگو سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی بار پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔